बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, असूले इल्लल्लाह के 4 रास्ते हैं, यानी अल्लाह तबारक व तआला तक पहुंचने के लिए इबादत और रियाजत के 4 रास्ते हैं। इस वीडियो में इन रास्तों पर, इन तरीकों पर रोशनी डालेंगे। वो कौन कौन से 4 रास्ते हैं कि जिनको इख्तियार करके एक मुसलमान रब तबारक व तआला की हुजूरी का शरफ हासिल कर लेता है। जान लीजिए कि ये रास्ते या ये तरीके सिर्फ वही इख्तियार करता है जिस पर अल्लाह तबारक व तआला अपना खास फजल फरमाते हैं और जिसे अल्लाह अपनी हुजूरी के लिए मुंतखब फरमा लेते हैं। लिहाजा ये निहायत ही मालूमाती वीडियो है, आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे नाजरीन, जान लीजिए कि इन 4 रास्तों में से जो सबसे आसान रास्ता है वो अल्लाह तक पहुंचने के लिए अक्सीर का दर्जा भी रखता है। हजरत अब्दुल लतीफ कादरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि असूले इल्लल्लाह की 3 शक्लें हैं, यानी 3 रास्तों से अपनी मंजिल पर पहुंचा जा सकता है। इनमें से पहली है रियाज़ात व मुजाहिदात, दूसरे है मुराकिबात और तीसरा है तफक्कुर फिल्लाह। लेकिन ये तीनों रास्ते कदरे मुश्किल और मुशक्कत तलब रास्ते हैं, जबकि एक चौथा रास्ता जो आसान और बेहतरीन है, इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसके बारे में भी बयान किया जाएगा। लेकिन इससे पहले इन 3 रास्तों की वजाहत की जा रही है, तो लिहाजा जो सबसे पहला रास्ता है वो रियाजत और मुजाहिदा यानी जिक्र इलाही है। मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिक्र नाम है कलमा तैयबा पर हमेशगी से पाबंदी करने का, यानी पहला कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। प्यारे नाजरीन, अल्लाह तबारक व तआला के एक फरमान का मफहूम कुछ इस तरह से है कि अल्लाह को कसरत से याद करो, इस उम्मीद से कि तुमको कामयाबी मिले। दिनों दुनिया की हर एक कामयाबी की जमानत अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र ही है, और वो जिक्र है पहला कलिमा। और जान लीजिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका भी है कि अफजलु जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाहु, यानी बेहतरीन जिक्र ये कहना है कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। और कसरत जिक्र से मुराद ये है कि हम हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करते रहें और एक लम्हा भी अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना हो। सूफियाए कराम कहते हैं कि इंसान को इस तरह से जिक्र इलाही में मशगूल रहना चाहिए कि इंसान की अंदर या बाहर आती हुई कोई भी सांस जिक्र इलाही से खाली ना हो, यानी हर एक सांस जब बाहर जाए तो जिक्र करे और जब अंदर जाए तभी जिक्र करे। सूफिया के नजदीक एक सांस की गफलत भी मौत के बराबर है। लिहाजा सूफियाए कराम के नजदीक कसरत से जिक्र कुछ इस तरह से होता है कि जब सांस अंदर जाए तो पढ़ें ला इलाहा, और जब सांस बाहर छोड़ें तो पढ़ें इल्लल्लाहु। और इस अमल को फितरत के करीब तर कहा जाता है। लिहाजा सूफी मोहम्मद अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब हम दीगर सूफिया के हमरा खाना तनावुल करने के लिए बैठते तो एक शख्स उठकर खड़ा हो जाता और बार बार दोहराता रहता कि ऐ खाना खाने वालों, याद रहे कि तुम्हारा एक सांस भी अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना हो। प्यारे नाजरीन, सूफिया का फरमाना है कि हर एक सांस के हमरा कलमा तैयबा का जिक्र इंसान को अंदर से हर तरह की कसाफत यानी मैल कुचैल से पाक साफ कर देता है। हिजाब उठ जाते हैं और इंसान के अंदर कुताहियों और लापरवाहियों के जो बशरी तकाजे हैं वो आहिस्ता आहिस्ता दूर हो जाते हैं। और हमारा ये अंसरी जिस्म जो कि 4 तरह के अनासर से मिलकर बना है, जो कि आतिश, आग, आब और खाक से मिलकर बना है, तो आहिस्ता आहिस्ता जिस्म के ये चारों अनासर पाको साफ हो जाते हैं और इनकी पाकीज़गी के सबब हमारा जिस्म लतीफ हो जाता है। लिहाजा यूं समझ लीजिए कि इस जिक्र की बरकत से हमारे पूरे वजूद के अंदर की तमाम कसाफतें दूर हो जाती हैं और हमारा जिस्म लताफत की जानिब गामजन हो जाता है। यहाँ तक कि इस जिक्र को करने वाले शख्स का जिस्म किसी साफ शफाफ आईने से भी बढ़कर साफ शफाफ हो जाता है। और फिर ऐसा शख्स इस साफ शफाफ आईने में अपने यार, अपने हकीकी प्यार, अपने खालिक व मालिक और रब्बे कायनात का मुशाहिदा करने के काबिल हो जाता है। और कसरत जिक्र ये है कि हम अल्लाह का जिक्र इस कसरत से करें कि ये जिक्र करने वाले शख्स की आदत और मलिका हो जाए, यानी इस कदर जिक्र किया जाए कि वो हमारी आदत बन जाए और गैर इख्तियारी तौर पर वो हमारी जुबान से जारी सारी रहे। मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कलिमा जिक्र के ज़ाहरी मामलात भी हैं और बातनी असरात भी हैं। ज़ाहरी असरात के लिए तो यही दलील काफी है कि हदीस मुबारका है कि अफजलु जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाहु, और बातनी व रूहानी कैफियत ये है कि कलाम पाक अल्लाह तबारक व तआला की तरफ चढ़ता है, यानी जब हम ये कलिमा पढ़ते हैं और इसका जिक्र करते हैं तो ये कलिमा बुलंदियों तक जाता है और बारगाह रब्बुल इज्जत तक पहुंचता है। फिर इस जिक्र की खास बात ये भी है
کہ اس میں کسی بھی وقت کی پابندی نہیں، اور جیسا کہ حکم الہی ہے کہ مقربین اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے اور پہلو پر بھی کرتے ہیں۔ پیارے ناظرین، ذکر باری تعالیٰ کی دوسری روحانی خوبی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندے کے ذکر کے مقابلے میں اپنے ذکر کا وعدہ فرمایا ہے، یعنی فَاذْکُرُونِی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ تو ناظرین محترم، اس سے بڑھ کر انسان کے لیے اور کیا خوبی اور کیا ترقی ہو سکتی ہے کہ ہم خاکی، کمزور، کمتر، ناقص اس کامل کو اپنے ناقص طریقے سے یاد کریں، اور وہ کامل و اکمل عظیم الشان رب ذوالجلال ہمیں اپنے شایان شان طریقے سے یاد کرے۔ یوں بھی سمجھ لیجئے کہ ذکر کرنے والے کا مقام و مرتبہ اس لیے بھی بلند ہو جاتا ہے کہ جب ذکر کرنے والا اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اللہ بھی اس ذکر کرنے والے کا ذکر کرتا ہے۔ حضرت مخدوم شرف الدین یحییٰ منیری مخدوم بہار فرماتے ہیں کہ یہ کلمہ اپنے اوپر لازم و ملزوم کر لو۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کا مفہوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ میرا حصار ہے، اور جو شخص میرے حصار میں آ گیا وہ میرے عذاب و عذاب سے محفوظ ہو گیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب کوئی شخص ہر وقت کلمہ کا ذکر کرتا رہے تو اس کلمے کی برکت سے اس سے کوئی ایسی برائی سرزد ہی نہیں ہوگی کہ وہ اللہ کی پکڑ میں آ سکے، اسی لیے تو وہ اللہ کے عذاب و عطاب سے محفوظ رہے گا۔ تو ثابت ہوا کہ کلمہ طیب آپ کے وجود خاکی کو ہر طرح سے اپنے حصار میں لے لے گا، اور اس کے لطافت اور پاکیزگی کے سبب آپ کا پورا وجود نور ہی نور ہو جائے گا۔ لہٰذا بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جب تک ایک انسان اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچ نہیں جاتا تب تک بھی یہ ذکر اسے ہر طرح کے خطرات سے محفوظ رکھتا ہے۔ اس میں ظاہری خطرات بھی ہیں اور باطنی خطرات بھی شامل ہیں، یعنی ایسے لوگ جو آپ کے راہبر بن کر آپ کے ساتھ راہزنی کی واردات کر دیتے ہیں اور ایمان لوٹ کر لے جاتے ہیں، تو ایسے لوگوں سے بھی ایمان کی حفاظت ہوگی۔ پیارے ناظرین، ویڈیو کے آغاز میں بیان کیا گیا کہ اللہ تک پہنچنے کے 4 راستوں میں سے ایک راستہ جو سب سے آسان اور محفوظ ہے، تو جان لیجئے کہ وہ راستہ پیر کامل کی صحبت اختیار کرنا ہے۔ اب کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پیر اور مرشد کی بیعت کیوں کی جائے، یہ پیر و مرشد تو بہکی بہکی باتیں کرتے ہیں، ہمیں ہر وقت اللہ کے خوف سے ہی ڈراتے ہیں اور نہ جانے کیا کیا کہتے رہتے ہیں۔ تو جان لیجئے کہ صوفیہ کرام جتنے بھی ہیں وہ ہر وقت ذکر الہی کی حالت میں ہوتے ہیں، اور جو شخص اللہ کے ذکر کے حصار میں ہو تو وہ اللہ کے حصار میں ہوتا ہے، اور وہ کبھی بھی بہکی بہکی باتیں نہیں کر سکتا، کیونکہ جو شخص ہر وقت اللہ کے حصار میں رہتا ہو تو وہ خلاف شرع بات کیسے کر سکتا ہے۔ جتنے بھی بزرگ پیر و مرشد اور صوفیاء کرام ہیں وہ صرف اور صرف انسان کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر چلاتے ہیں، اور جب کوئی انسان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر چلتا ہے تو وہ خود بخود اللہ کے راستے پر گامزن ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے اور میرے سب سننے والے سامعین کو کثرت سے ذکر کرنے والوں میں شامل فرما لے، اور اس ذکر کی بدولت ہمارا ظاہر و باطن پاک فرما کر ہمیں اپنی رحمتوں کے حصار میں لے لے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک کیجئے، دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔